से पाक है, उसका मफहूम यूं है। हजरत सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु एक मर्तबा बारगाह रिसालत में पहुंचे, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचे। फारूक आजम को आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा। हजरत फारूक आजम रोते थे और अपने दाढ़ी के बालों को पकड़ते थे। फारूक आजम से आका ने पूछा, ए फारूक, ए उमर, ए इब्ने खत्ताब, ये तो बताओ रोना क्यों है, आहोजारी क्यों है, इज़्तिराब क्यों है। सैयदना फारूक आजम अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, आपकी चौखट पर एक नौजवान पड़ा है, रो रहा है, उसको रोता देखकर मुझे रोना आ गया, उसको गिरिया करता देखकर मुझे रोना आ गया। आका ने फरमाया, कौन है वो जवान, बुलाओ उसे। वो जवान आया। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ए नौजवान, क्या हुआ? उसने कहा, आका, बहुत बड़ा मुजरिम हूँ, बहुत बड़ा गुनहगार हूँ, आका बड़ा पापी हूँ, मेरे लिए दुआ करे, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमाए। काश अल्लाह हमें ये एहसास अता करे। गुनाह नुकसान नहीं पहुंचाता, अगर गुनाह के साथ एहसास गुनाह है तो। लेकिन हमारी कौम को तो एहसास गुनाह भी नहीं है। जिस रब का खाते हैं उस रब से क्या ताल्लुक बना रखा है। अफसोस, सबकी चौखट पर जाते हैं, रब की चौखट पर आने की फिक्र नहीं। आओ उसकी चौखट पर, उस रब की तरफ पलटो। मर कर तो सभी पलटने वाले हैं, जीते जी पलटो, अपनी हयात में पलटो, अपनी जिंदगी में पलटो। उसने कहा, आका मैं मुजरिम हूं, मेरे लिए दुआ करे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, मेरी मग़फ़िरत करे। आका ने कहा, क्या गुनाह किया तुमने? उस जवान ने अर्ज किया, आका शर्म आती है, या रसूल अल्लाह बहुत बड़ा मुजरिम, आका बहुत बड़ा मुजरिम, मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। आका ने पूछा, ए जवान, क्या तेरा गुनाह जमीन से बड़ा है? अर्ज किया, हाँ या रसूल अल्लाह, मेरा गुनाह जमीन से भी बड़ा है। फिर मेरे रऊफ और रहीम मुस्तफ़ा करीम ने पूछा, क्या तेरा गुनाह आसमानों से भी बड़ा है? अर्ज की, हाँ या रसूल अल्लाह, मैंने आसमानों से बड़ा गुनाह किया। फिर आका ने पूछा, क्या तूने अर्श से, कुर्सी से बड़ा गुनाह किया? हाँ आका, मैंने अर्श कुर्सी से बड़ा गुनाह किया, अर्श और कुर्सी से बड़ा मेरा जुर्म है। आका ने फरमाया, क्या तेरा गुनाह अल्लाह की रहमत से बड़ा है? क्या तूने अल्लाह की रहमत से बड़ा गुनाह कर लिया? उसने गर्दन को नीचे कर, आंखों से आंसू जारी हो गए और कहा, नहीं या रसूल, नहीं मेरे आका, मेरा गुनाह बहुत बड़ा है, लेकिन मेरे रब की रहमत से बड़ा नहीं है। रब की रहमत क्या है? अल्लाह फरमाता है, सबक़त रहमती अला ग़ज़बी, मेरी रहमत मेरे गजब पर सबक दिए। सबक़त रहमती अला, अल्लाह की रहमत की बात हो रही थी। उस नौजवान से आका ने कहा, क्या तेरा गुनाह अल्लाह की रहमत से बड़ा है? उसने कहा, नहीं आका, मेरा गुनाह अल्लाह की रहमत से बड़ा, बहुत बड़ा है, लेकिन अल्लाह की रहमत से बड़ा नहीं है। आका ने फरमाया, तो फिर बता तूने क्या जुर्म किया? अब उस जवान का जुर्म सुने। वो कहता है, आका मैं 8 साल से कफन चुराता रहा, 8 साल से कफन चुराता रहा। कफन चुराते चुराते एक दिन अंसार के कबीले की एक खूबसूरत लड़की का, मालदार लड़की का इंतकाल हुआ। कब्र खोदने वाले ने मुझे कहा कि आज बहुत मालदार और खूबसूरत लड़की का इंतकाल हुआ है, कफन बड़ा कीमती होगा। मैं उस कब्र पर निशान लगा आया और रात को जब मैं गया तो ताज़ा कब्र मैंने खोली, और जब मैंने कब्र को खोला, उस खूबसूरत लड़की को जवान थी बाहर निकाला, और निकाल कर मैंने उसका कफन छीना। बड़ा कीमती कफन था। रात का सन्नाटा, हदीस पाक का मफहूम है, मैं अपने अल्फाज में अर्ज़ कर रहा हूँ। रात का सन्नाटा, चांद की दूधिया रोशनी, और जब कफन उस लड़की का निकल गया होगा तो आप उसकी कैफियत जानते क्या हुई होगी। फिर क्या हुआ, लड़की पूरी बरहना थी, कब्रें आस पास थी,
وہ نوجوان کہتا ہے میں جب کفن لے کر کے نکلا میرے دل نے سوچا اتنی خوبصورت لڑکی ہے. میں واپس پلٹا اور میں نے قبروں کے درمیان اس مردہ لڑکی کے ساتھ زنا کیا. جب میں نے اس لڑکی کے ساتھ زنا کیا اور جب میں زنا کر چکا وہ لڑکی زندہ ہو گئی اور اس کی زبان سے نکلا اے بدبخت اللہ تجھے کبھی معاف نہ کرے, تو نے مجھے گندا اور ناپاک کر دیا. اب قیامت تک ان مردوں کے درمیان کیا منہ لے کر میں رہوں گی. جب اس کی چیخ نکلی تو میں بھاگا کفن چھوڑ کر. اب بھی جب میں تنہائی میں بستر پہ لیٹا ہوں اس لڑکی کی آواز میرے کانوں میں آتی ہے. میں پلٹ پلٹ کر دیکھتا کہیں وہ آ تو نہیں رہی ہے. آقا میں نے اتنا بڑا جرم کیا. آج بھی اس کے آواز کی صدائے بازگشت میرے کانوں میں آتی ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا تو نے اتنا بڑا جرم کیا. کہتے ہیں کہ جو جتنا بڑا عالم ہوگا وہ اللہ سے اتنا ہی زیادہ ڈرنے والا ہوتا ہے, اور پوری کائنات میں سب سے بڑے عالم اللہ کے رسول ہیں, اس لیے حضور سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتے ہیں. آقا کی آنکھوں میں آنسو تھے, فرمایا جلدی نکل یہاں سے. لوگ اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں حضور نے اس کو بھگا دیا. بھگایا نہیں, اللہ کا خوف حضور پر اتنا غالب تھا. آقا نے کہا جلدی نکل یہاں سے, مجھے ڈر ہے کہیں تیری وجہ سے آگ نہ برس پڑے. اے جوان تو نے بہت بڑا جرم کیا, تو نے بہت بڑی غلطی کی, تو نے بہت بڑا گناہ کیا. اتنا سننا تھا. وہ چلا تو گیا, وہ نکل تو گیا اور وہ اپنے سر پہ خاک ڈالنے لگا, اپنے بالوں کو کھینچنے لگا. اے اللہ مجھے معاف کر دے, اے اللہ مجھے معاف کر دے, میری مغفرت فرما دے. 40 دن تک, جب 40 دن پورے ہونے کو آئے, پورے ہوئے, تو اس نے ایک دن آسمان کی طرف دیکھ کر کہا میرے کریم میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا نہیں ہے, اور اگر میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا ہو گیا ہے اور تیری بارگاہ میں معافی کے قابل نہیں ہے تو مولا آج میں تجھ سے عرض کرتا ہوں کہ تو مجھ پر اتنا بڑا عذاب بھیج کہ نہ مجھ سے پہلے اتنا عذاب تو نے کسی کو دیا نہ میرے بعد کسی کو دینا. بھیج دے آگ, بھیج دے انگارے تاکہ وہ مجھے جلا دے. اور مولا میرا گناہ یقیناً اتنا بڑا نہیں ہے اور ہرگز نہیں ہے, تیری رحمت بڑی ہے. تو مولا تو اپنے حبیب کو بتا دے کہ تو نے مجھے معاف کر دیا ہے. ابھی اس کے یہ جملے تھے, اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے. آنسوؤں کی سوگات تھی, وہ آنسو جس کے بارے میں اقبال کہتے ہیں موتی بنا کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے, وہ شرمندگی کے آنسو, وہ ندامت کے آنسو جب اس جوان کی رخسار پر آئے. ادھر بلبل سدرا بارگاہ رسالت میں پہنچے, عرض کیا اللہ آپ کو سلام کہتا ہے. یا رسول اللہ اس جوان کو آپ نے کیوں نکالا؟ آقا فرماتے ہیں اے جبریل کیا تم نے نہیں دیکھا اس نے کتنا بڑا جرم کیا؟ حضرت جبریل عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ مبارک ہو, اس نے توبہ کی ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے اس کے گناہ کو معاف کر دیا ہے, اور یہ ارشاد فرمایا آپ کی امت میں اگر اس سے بڑا گناہ بھی کوئی کرے گا اور سچی توبہ کرے گا تو اللہ اس بندے کو بھی معاف فرما دے گا. تکبیر.